तमाम आलम इस्लाम को मेरा प्यार भरा सलाम। मैं आपका मेज़बान अनवर हुसैन खलीफा संजरी टूर्स एंड ट्रैवल्स आयोजित कच्चीसा ग्रीन कच्छ अकबर भाई नोड़े के साथ आज तमाम आलम इस्लाम को 15वीं इफ्तारी बहुत बहुत मुबारक हो। और इसके साथ ही हमने आपकी खिदमत में जो 2 सवाल किए थे, दोनों बुजुर्गान दीन औलिया इकराम जिस तरह से एक करामती पत्थर उनके मुकद्दस दरबार में है, वो हमारा सवाल था। इस सवाल सबसे पहला सवाल ये था, महाराष्ट्र की सरजमीन पे वो महान वली कामिल कौन है जिसके मुकद्दस दरबार में एक करामती पत्थर है जो दरबार के बिल्कुल सामने है। और इस करामती पत्थर में 11 आदमी जब जमा होते हैं तो 11 आदमी की उंगली उस पत्थर पे लगती है और ख्वाजा कमर अली दुर्वेश का जब नाम लेते हैं, जितनी सांस में वो नाम चलता है, या ख्वाजा कमर अली दुर्वेश, इस तरह से जैसे सांसों में वो नाम निकलता है, इसी तरह वो पत्थर 6 फुट या 8 फुट या 10 फुट आसमान की तरफ जाता है और फिर वहाँ से जब गिरता है तो किसी को चोट नहीं लगती। ये हमारा सवाल था। तो उस महान वली कामिल का नाम है ख्वाजा कमर अली दुर्वेश सरकार रहमतुल्लाह अलैह, जो शिवापुर में आराम करते हैं। शिवापुर पूना से तकरीबन 30 किलोमीटर पे, पूना बेंगलोर हाईवे पे, सतारा हाईवे पे पड़ता है ये गांव। और वहाँ महान बुजुर्गान दीन औलिया इकराम ख्वाजा कमर अली दुर्वेश आराम करते हैं, जहाँ जिंदा करामत है, बहुत बड़ी जिंदा करामत है। वो करामती पत्थर आज भी मौजूद है वहाँ। और पत्थर की किस्मत तो देखिए कि उस चौखट का गुलाम बन गया। पत्थर ही वलियों को मानते हैं। पत्थर की जिस तरह से करामत है ना, वली पत्थर ने ये मान लिया, बस मुझे वली का चौखट नहीं छोड़ना है, वली का दरबार नहीं छोड़ना है। आजकल के लोग वलियों को भूल चुके हैं, वलियों को छोड़ चुके हैं। पैसे की लालच में, तकब्बर अभिमान में वलियों को छोड़ चुके हैं। लेकिन हम उस वलियों की निस्बत रखने वाले हैं। हम तो क्या इंसान है। वो बेजान पत्थर वलियों की चौखट को चूमता है और वलियों की चौखट में ता कयामत तक उसकी निस्बत रहेगी उस दरबार से। ये हमारा पहला सवाल था और इस सवाल का जवाब यही था। ख्वाजा कमर अली दुर्वेश सरकार रहमतुल्लाह अलैह शिवापुर की सरजमीन पे और पूना से तकरीबन 30 किलोमीटर ये गांव पड़ता है, वहां आराम करते हैं। और हमारा दूसरा सवाल था, कच्छ की सरजमीन पे वो महान वली कामिल कौन है जिसके मुकद्दस दरबार में नजरो नियाज का आयोजन किया गया। और वहाँ कई लोगों ने ऐसी फरियाद की कि जहाँ इस तरह से नियाज पकती है तो वहाँ पुलिस आ गई। और पुलिस आने के बाद जितनी भी देगें बनी थी, उन देगों को जब खोला गया तो सब मीठी नियाज निकली। और वहाँ जो गोश्त की मंडी थी वो पत्थर की बन गई। आज भी उस मुकद्दस दरबार में मौजूद है। इनका दास्तान इस तरह से है। कच्छ की सरजमीन पे वो महान वली कामिल, जखौ की सरजमीन अबड़ासा में पड़ता है। जखौ नलिया से तकरीबन 13 किलोमीटर पे जखौ गांव पड़ता है। उसी जखौ गांव के बीच में वो महान वली कामिल बड़े मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह आराम करते हैं। और बड़े मियाँ के दरबार में एक मर्तबा नजरो नियाज का आयोजन किया गया। उस जमाने में तकरीबन 80 या 100 साल के आसपास ये नियाज का आयोजन किया गया था। उस जमाने में कई ऐसे लोग थे जो हसद रखते थे। तो इस दौरान नजरो नियाज का जब आयोजन किया गया, अवाम को आमंत्रित किया गया और नियाज पक भी गई। जब नियाज पक गई, उसके बाद गोश्त की नियाज थी, तो जब फरियाद की गई तो वहाँ पुलिस का काफिला भी आ गया। तो जब पता चला पुलिस आ रही है, तब वो वहाँ के दरबार के जो खादिम है और जो गद्दी नसीन है, जो अली रसूल के घराने से, उसी बुजुर्गान दीन औलिया इकराम के घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, तो वो सब मिल के
جتنی بھی دیگیں پکی تھی ان سب دیگ کو درگاہ شریف کی چادر لگا دی، اور جو منڈی تھی گوشت کی منڈی اس پہ چادر لگا دی، اور سب اپنے اپنے کام سے درگاہ میں بیٹھ کے دعا مانگنے لگے۔ ہوا یوں، جہاں پولیس آئی اس دیگوں کو جب کھولا گیا تو اندر سے ایسی میٹھی نیاز نکلی جو اپنے زندگی میں ایسی نیاز کبھی نہیں دیکھے تھے۔ ایسی میٹھی نیاز، جو گوشت کی نیاز تھی وہ میٹھی نیاز بن گئی، اور جو منڈی پڑی تھی اس کو جب کھولا گیا تو وہ پتھر بن گئی۔ یہ ہے ولیوں کا کرامت۔ ولیوں کی کرامت اسی طرح ہوتی ہے، جس طرح سے ہم نسبت رکھتے ہیں نا، جس طرح سے ہم مانگتے ہیں نا، اسی طرح سے بزرگان دین اولیاء کرام ہمیں عطا کرتے ہیں۔ مانگنے کا طریقہ چاہیے۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ ولیوں کے دربار میں انشاءاللہ ہم جس طرح سے مانگتے ہیں اسی طرح سے وہ بزرگان دین اولیاء کرام ہمیں دیا کرتے ہیں۔ مانگنے کا طریقہ چاہیے۔ پتھر بھی، بے جان پتھر بھی ولیوں کی نسبت سے اس چوکھٹ پہ، اس دربار میں وہاں کے غلام بن جاتے ہیں۔ ہم تو انسان ہیں، انسانوں کو اتنی عقل ہونی چاہیے کہ ہم پتھر سے بھی کچھ سمجھدار ہے جو ولیوں کی چوکھٹ نہ چھوڑے۔ تو میں آپ کی خدمت میں جو آپ سے 2 سوال کیے تھے، دونوں سوال کے جواب یہی ہے۔ پہلا سوال خواجہ قمر علی درویش سرکار رحمۃ اللہ علیہ، جو سیواپور کی سرزمین پہ پونا سے تقریباً 30 کلومیٹر پہ یہ مہان ولی کامل کا مقدس دربار ہے۔ دوسرا ہمارا سوال تھا کچھ کی سرزمین کا، جس کا نام ہے بڑے میاں سرکار رحمۃ اللہ علیہ۔ وہاں آج بھی دونوں جگہ پہ کرامتی پتھر آج بھی موجود ہے۔ کبھی بھی آپ اس مقدس دربار میں جائیے تو انشاءاللہ وہاں پتھر کی بھی زیارت کیجیے، تاکہ پتھر اس دربار سے نسبت رکھتا ہے تو وہاں کا غلام بن گیا ہے۔ اسی طرح سے آج کا ہمارا یہ سوال آپ کی خدمت میں تھا، اس کا یہ جواب ہے۔ انشاءاللہ یہ پروگرام ہمارا آپ کو کیسا لگتا ہے آپ بھی رائے دیجیے، تاکہ ہم پروگرام کو اسی سے تھوڑا بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ انشاءاللہ کل جو ہمارا سوال ہوگا 16ویں سحری میں، اس سے بھی بڑھیا سوال ہوگا، جو ایک پیر اور مرید کی کیسی محبت ہوتی ہے، اور ولی کو ماننے والی، جو ولی کو ماننے والے اس کی صحبت کیسی ہوتی ہے۔ یہ ہمارے کل 2 سوال ہوں گے۔ سوال ایسے ہوں گے، ایسی نسبت رکھتا ہوگا، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے۔ آج کا یہ ہمارا پروگرام ماہ رمضان المبارک کا 15واں روزہ اور 15ویں افطاری، اور آج جو حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا آج دن تھا، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے کا دن تھا۔ آج 15ویں تاریخ تھی اور آج افطاری ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ کل 16ویں سحری جب ہوگی تب ہم آپ کی خدمت میں بہت بہترین طرح سے انشاءاللہ 4 بزرگان دین اولیاء کرام کے بارے میں سوال کریں گے، اور سوال بھی اتنا بڑھیا ہوگا کہ مرید اپنے پیر سے کیسے محبت کرتا ہے، اور ایک ولی کی نسبت میں رہنے والا اس ولی سے کیسی محبت کرتا ہے۔ یہ ہمارا کل سوال ہوگا انشاءاللہ۔ دیکھتے رہیے سنجری ٹورس اینڈ ٹریولز آیوجت گرسیسا شان اولیاء کرام کی نسبت سے ہم نے آپ کی خدمت میں یہ پروگرام رکھتے ہیں۔ تو آپ کو یہ پروگرام کیسا لگتا ہے؟ اب دیجیے اجازت، کل 16ویں سحری میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔